बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 15 जुलाई 2022 रोज़ जुम्मतुल मुबारक 16 ज़िलहज बमुताबिक 1443 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्की हैं, आप भी सऊदी अरब की खबरें और सऊदी अरब के बदलते हालात पर बर वक्त नज़र रखना चाहते हैं, तो हम लाते हैं आपके लिए सऊदी अरब भर से ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत ही अहम अपडेट्स हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। जो बाइडन का सऊदी अरब का दौरा अमेरिका के लिए बहुत अहम है। अमेरिका के सीनियर सफारतकार डेनिस रॉस ने कहा कि जो बाइडन के दौरा सऊदी अरब से न सिर्फ अमेरिका की मुआशी मुश्किलात से निमटने की राह निकलेगी, बल्कि फ़लस्तीन और इसराइल के दरमियान अमन के लिए भी फ़ज़ा साज़गार होगी। अरब न्यूज़ के मुताबिक वाशिंगटन इंस्टीट्यूट फॉर नियर इंस्टीट्यूट पॉलिसी में विलियम डेविडसन के साथ रहने वाले डेनिस रॉस सबक सदर जो हैं सदर बिल क्लिंटन उनके दौर में अमन के हवाले से खिदमात अंजाम देने के अलावा सदर जॉर्ज डब्ल्यू जो बुश हैं और बराक ओबामा के साथ भी काम कर चुके हैं। अरब न्यूज़ से बात करते हुए उन्होंने कहा कि सदारती उम्मीदवार अपनी मुहिम के दौरान क्या कहते हैं और मुंतखब होने के बाद क्या करते हैं वो वक्त के तकाज़ों के मुताबिक होता है। माजी में जो बाइडन की जानिब से सऊदी अरब पर तनकीद अब सऊदी अरब की अहमियत और अमेरिका की ज़रूरियात के पेश नज़र जो है वो मंजर में चली गई है। पस मंज़र में और इंटरव्यू के दौरान उनका ये भी कहना था कि जब अमरीकी सदर इंतखाबी मुहिम चलाता है उसके बयानात के वक़्त के तकाज़े के मुताबिक होते हैं। उनके मुताबिक बहुत से सदर ऐसा कर चुके हैं। उनका कहना था कि जो सदर हैं उनको मुश्किल फ़ैसले करना पड़ते हैं। जो बाइडन के दौरे के हवाले से उन्होंने कहा कि सऊदी अरब जाने का फ़ैसला इसलिए किया क्योंकि वो समझते हैं इस वक्त ऐसा करना अमेरिका के लिए बहुत अहम है। 16,000 से ज़्यादा जो है IDs की ऑनलाइन तजदीद की गई। सिविल जो स्टेटस एजेंसी ने ऐलान किया है कि अबशर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म की जानब से ई तजदीद सर्विस के आगाज़ के बाद तक अब तक सऊदी शहरियों की 16,000 से ज़्यादा कौमी शनाख्ती कार्ड इलेक्ट्रॉनिक तौर पर तजदीद किए गए हैं। सऊदी मर्द और ख़वातीन जिनकी कौमी शनाख्त की मुद्दत ख़त्म होने में 180 दिन या उससे कम हो वो इस सर्विस से फ़ायदा उठा सकते हैं। जद्दा में 306 ज़बीहे ज़ब्त कर लिए गए, 173 गैर कानूनी मिज़बा खाने सील कर दिए गए। जद्दा बल्दिया ने ईद उल अज़हा के बाद तफ्तीशी अमल तेज़ कर दिया है। रोड सिक्योरिटी के ताउन से मशार मुकस्सा से लाए जाने वाले 306 गैर मियारी ज़बीहे ज़ब्त कर लिए गए। सबक वेबसाइट के मुताबिक जद्दा म्यूनसिपलिटी का कहना है कि शहर में कायम मुख्तलिफ मज़बा खानों का दौरा किया गया, उनमें से 173 को सील कर दिया गया है जो या तो बगैर लाइसेंस के काम कर रहे थे या उनके लाइसेंस ख़त्म हो चुके थे और उनकी तजदीद नहीं कराई गई थी। दूसरी जानब वज़ारत बल्दियात और दही अमूर ने शहर में कायम मुख्तलिफ कैटरिंग्स हैं उसके दौरे किए और वहाँ तैयार किए जाने वाली अशिया और मज़बा जानवरों और दीगर अशिया के मुआयने किए गए, जबकि इनके जो कैटरिंग्स है उसमें सफाई का भी ख्याल नहीं रखा जा रहा था। इसके अलावा भी कई दूसरी जो खिलाफ वर्जियाँ हैं रिकॉर्ड पर आई हैं, उनको जुर्माने किए गए हैं और कई को बंद कर दिया गया है। बैरून मुल्क से उम्रा वीज़ों का इजरा कब से होगा? वज़ारत हज और उम्रा ने कहा कि बैरून मुल्क से आने वाले उम्रा ज़ायरीन के लिए दरख्वास्तों की वसूली का आगाज़ जुमेरात से हो चुका है। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत हज और उम्रा का मज़ीद कहना था कि अंदरूनी और बैरून मुल्क से उम्रा का बाकायदा आगाज़ 30 जुलाई से होगा। अंदरूनी मुल्क से उम्रा पर जाने वालों के लिए एतमन्ना पर परमिट हासिल करना ज़रूरी होगा। उम्रा परमिट के हसूल के लिए मुकर्रर ज़वाबित के तहत अमल किया जाएगा। मस्जिद नबी रोज़ा शरीफ में नमाज के लिए परमिट ऐसे लोगों को जारी किया जाएगा जो कोरोना से मुतासिर नहीं। परमिट एतमन्ना या तवक्कुल ऐप के ज़रिए जारी कराया जा सकता है। उम्रा के लिए उम्र की हद के हवाले से वजारत का कहना है कि 5 साल से ज़्यादा के उम्र के बच्चों को उम्रा की इजाज़त होगी। आज जुमे को किस वक्त सूरज खाना काबा के ऐन ऊपर होगा? जद्दा के सऊदी फल्कियाती सोसाइटी ने ऐलान किया है कि जुमे को सूरज ज़ोहर की अज़ान के वक़्त खाना काबा के ऐन ऊपर होगा। आजल वेबसाइट के मुताबिक सऊदी फल्कियाती सोसाइटी के सरबराह माजिद अबू ज़हरा ने कहा कि जुमा 15 जुलाई को सूरज खाना काबा के ऊपर होगा। इस तरह सूरज की तरफ देखने से काबा शरीफ की सिमत का तयन किया जा सकता है। फल्कियाती सोसाइटी का कहना है कि सूरज दिन को 12:27 पर अज़ान के वक़्त 90 डिग्री की बुलंदी पर होगा और उसी वक़्त यह खाना काबा के सामने होगा। उसी वक़्त किबले की सिमत भी मुतय्यन की जा सकती है। क्या जो बाइडन के दौरा सऊदी अरब से तेल की कीमतों में कमी आएगी? माहिरीन का कहना है कि अमेरिकी सदर जो बाइडन के दौरा सऊदी अरब की वजह से तेल की कीमतों में कमी की तवक्को हकीकत पसंदाना नहीं, क्योंकि तवानाई की कीमतों का तयन आलमी मार्केट और सियासी अवामिल करते हैं। अरब न्यूज़ के मुताबिक गैस की कीमत गुज़श्ता 4 महीनों के दौरान दुगनी हो गई है, जिसने अमरीकी मईशत को सुस्त रवि का शिकार कर दिया है, जिसकी वजह से जो बाइडन परेशान हैं। जो बाइडन को 8 नवंबर को होने वाले वस्त मुद्दती इंतखाबात में अमरीकी अवामी नुमाइंदगान और सेनेट के कंट्रोल को खोने का ख़तरा है। बाद हज मदीना मुनव्वरा में हाजियों की आमद शुरू हो गई।
فریضہ حج کی ادائیگی کے بعد مختلف ملکوں کے حاجی جو ہیں وہ مدینہ منورہ ان کی آمد شروع ہو چکی ہے۔ وزارت حج کی جانب سے جاری اعداد و شمار کے مطابق حج کے بعد سے اب تک 27,000 سے زیادہ حجاج مدینہ منورہ پہنچ چکے ہیں۔ اخبار 24 نے وزارت حج اور عمرہ کی جانب سے جاری اعداد و شمار کے حوالے سے مزید کہا کہ 26,000 سے زیادہ حجاج بسوں جبکہ 498 حرمین ٹرین کے ذریعے مدینہ منورہ پہنچے۔ حجاج کی مدینہ منورہ سے اپنے ملکوں کو روانگی کا پروگرام بھی شروع کر دیا گیا ہے۔ روزانہ کی بنیاد پر حجاج کی فضائی اور بری راستوں سے اپنے ملکوں میں روانگی جاری ہے۔ مدینہ میں اس وقت پاکستانی حاجیوں کی تعداد 1875، جبکہ مصر 1337، بنگلہ دیش 997، اردن 987 اور ایران کے 681 حاجی موجود ہیں۔ پچھلے 2 دنوں میں مدینہ منورہ کے شہزادہ محمد بن عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے 1576 حاجی اپنے وطنوں کو روانہ ہو چکے ہیں، جبکہ حجاج کی روانگی کا سلسلہ جاری ہے۔ واضح رہے کہ پاکستان، انڈیا اور بنگلہ دیش سے آنے والے حجاج مدینہ منورہ میں 8 دن قیام کرتے ہیں، جبکہ عرب ممالک جن میں مصر، اردن، امارات، بحرین، کویت شامل ہیں کہ حجاج 3 سے 8 دن تک مدینہ میں رہتے ہیں، اس کے بعد اپنے ملکوں کو روانہ ہو جاتے ہیں۔ پاکستان سے آنے والے ایسے حاجیوں کو قبل از وقت حج براہ راست مدینہ منورہ جو ہے وہ آئے تھے، ان کی واپسی جدہ کے حج ٹرمنل سے ہوگی، جبکہ وہ حاجی جو کہ حج سے پہلے مدینہ منورہ نہیں آئے تھے انہیں اب زیارت کے لیے مدینہ منورہ لانے کا سلسلہ جاری ہے، جو 8 دن وہاں پر رہنے کے بعد اپنے ملکوں کو روانہ ہو جائیں گے۔ مشعر مقدسہ میں دنیا کی طویل ترین ٹھنڈی سڑک۔ مشعر مقدسہ میں وہ بابرکت مقامات ہیں جہاں دنیا بھر سے آنے والے مسلمان فریضہ حج کی ادائیگی کے لیے یہاں 5 دن قیام کرتے ہیں۔ مینا کی عارضی خیمہ بستی سے حج کے جو ایام ہے اس کا آغاز ہوتا ہے۔ مکہ مکرمہ شہر مقدس ہے، جبکہ مینا، عرفات اور مزدلفہ کے مقامات کو عرف عام میں مشعر مقدسہ کہا جاتا ہے۔ یہاں دنیا بھر سے آنے والے فرزندان اسلام احرام کے 2 چادروں میں ملبوس دنیا اور مافیا سے کٹ کر رب تعالیٰ کی عبادت میں وقت گزارتے ہیں۔ اس میں شک نہیں کہ حج کے بیشتر اعمال جسمانی مشقت پر مبنی ہوتے ہیں، اور جس میں مینا سے عرفات کی جانب کوچ کرنا، وہاں دن بھر قیام کے بعد شام ہوتے ہی مزدلفہ جانا، جہاں رات قیام کرنے کے بعد وہاں سے رمی کے لیے کنکریاں اکٹھی کی جاتی ہیں، 10 ذی الحجہ کی صبح ہوتے ہی دوبارہ مینا کی جانب روانگی جو ہے۔ مشعر مقدسہ میں اگرچہ حاجیوں کو ٹرانسپورٹ کی مختلف سہولتیں دی جاتی ہیں، اور مشعر مقدسہ میں تعمیر کی جانے والی ایک سڑک جو ہے وہ طویل ترین راستے کی مجموعی مسافت 25 کلومیٹر ہے، جس کے 4 ٹریکس ہیں۔ پہلے ٹریک کی لمبائی 5100 میٹر، دوسرا 7580 میٹر اور تیسرا ٹریک 7556 میٹر، اور جبکہ چوتھا ٹریک 4620 میٹر لمبا ہے۔ ٹھنڈی سڑک کی تعمیر انٹرلاک سسٹم کے تحت کی گئی ہے۔ اس میں ایسی اینٹیں نصب کی گئی ہیں جو دھوپ کی جو گرمائش ہوتی ہے اس کو جو تمازت ہوتی ہے جو جذب نہیں کرتی، اور گرمی کو جو ہے منعکس کرتے ہوئے راستے کو یہ ٹھنڈا رکھتی ہیں۔ کورونا کے نازک کیسز 160، نئے مریض 586۔ سعودی وزارت صحت نے کہا اس وقت کورونا کے نازک کیسز میں اضافہ ہوا ہے اور اب یہ تعداد 160 ہو گئی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق جمعرات کو وزارت صحت نے کہا کہ 586 نئے مریض ریکارڈ پر آئے ہیں۔ اب تک کل مریضوں کی تعداد 8,01,935 ہو چکی ہے۔ دوسری جانب صحت یاب ہونے والے افراد کی تعداد 491 ہے۔ اس طرح اب تک شفا پانے والے لوگوں کی تعداد 7,86,711 ہے۔ کورونا کے باعث 3 لوگوں کی موت واقع ہوئی۔ اس طرح کل مرنے والوں کی تعداد 9,228 ہو چکی ہے۔ اسی طرح نازک کیسز کی تعداد 160 ہے۔ جمعرات کو سب سے زیادہ مریض ریاض میں رہے، جہاں تعداد 162 رہی۔ اس کے بعد جدہ 98، دمام 64، مکہ مکرمہ 34، مدینہ منورہ 27، طائف 21 اور ابہا میں 14 نئے مریض ریکارڈ پر آئے ہیں۔ صحت یاب ہونے والوں میں بھی ریاض سر فہرست رہا، وہاں 162 افراد شفا یاب ہوئے۔ اسی طرح جدہ 69، دمام 45، مکہ مکرمہ 26، مدینہ منورہ 18، الحفوف 17 اور 12 افراد طائف میں کورونا سے صحت یاب ہوئے ہیں۔ بات کریں گے ہم آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو بتائیں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشنز کے مطابق آج کا ریال کا ریٹ پاکستان کی بات کرتے ہیں تو پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 54 روپے 80 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 55 روپے 24 پیسے، تحویل اراضی دے رہا ہے 55 روپے 46 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 55 روپے 41 پیسے، منی گرام 55 روپے 27 پیسے اور ڈلی منی 54 روپے 98 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 20 روپے 96 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 20 روپے 86 پیسے اور تحویل اراضی دے رہا ہے 20 روپے 92 پیسے، اور اس کے علاوہ جو ہے ویسٹرن یونین 20 روپے 95 پیسے، منی گرام 20 روپے 90 پیسے، اور جو اس کے علاوہ جو انچارج بینک ہے وہ 21 روپے اور 2 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔